ये आपको थंबनेल नजर आ रहा है, इस पर लिखा है कि कितने करोड़ मिल जाएं या मिल जाते हैं। ये डिस्क्लेमर दे दूं कि ये जो लिखा होता है ना 100 करोड़ 500 करोड़, इसका मतलब पता है क्या होता है कि जिंदगी में तुझे कोई कमी नहीं होगी, जो तू मांग लेगा ना रब तुझे दे देगा, है जी। मुझे एक कमेंट आया, इंडिया की एक बहन ने कमेंट किया था, बेंगलोर, ये बेंगलोर है एक इंडिया का इलाका, आपने हो सकता है ये नाम सुना हो, जिसने सुना है कमेंट में मुझे बताइए। तो मैं इस वीडियो का आगाज करता हूँ। ऐसा वजीफा है कि रमज़ान शरीफ में लाजमी करिएगा। ये जो रमज़ान 2026 है ना, इंशाल्लाह ये आपकी, वो कहते हैं ना कि तकदीर पलटने के लिए काफ़ी है, तकदीर पलट जाएगी इंशाल्लाह। तो अमल की इजाज़त के लिए वीडियो पूरी देखें और लाइक करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। एक बार ये दुरूद पढ़ें और फिर हम इसे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बरगाह में तोहफा करेंगे। सल्लल्लाहु अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो मुझे एक बहन ने कमेंट किया बेंगलोर से, इंडिया से, कहने लगी कि मैं ज़िंदगी में बड़ी परेशानियों मैंने गुजारी हैं। पहले तो उसने कमेंट मुझे करती रहती थी, कहती हैं कि हम आपके वजीफे पसंद करते हैं। फिर एक वजीफा मैंने ऐसा बताया, कहने लगी कि हाँ वाकई हमने किया था तो हमारा तो काम हो गया, और रमज़ान के महीने में खासकर ये अमल मत छोड़ना। अगर ये बंदा रमज़ान के महीने में ये अमल जो करता है, अल्लाह ताला की ज़ात उसकी, यानी देखें हदीसों में भी है उसकी, उस अमल की फजीलत। लेकिन जो रमज़ान में, देखें बात इस तरह कि आम भी करो, ये नहीं कि रमज़ान में किया छोड़ दिया। ये मस्जिदों में क्यों रश होता है, ज़्यादा रश होता है, रमज़ान में लोग जाते हैं बाद में छोड़ देते हैं, ये तरीका नहीं है। अगर आम भी आप ये अमल करेंगे इंशाअल्लाह ताला आप देखोगे कि आपका कोई तंगी नहीं आएगी। हजूर की एक हदीस है, यानी एक फरमान है, मैं मफहूम आपको बयान करता हूँ कि एक बार नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उनकी बेटी हज़रत फातिमा रजी अल्लाह तआला अन्हा ने अर्ज की कि ए बाबा जानी, या रसूल अल्लाह, मैं थक जाती हूँ, चक्की पीसती हूँ और घर के काम से, मुझे कोई मतलब है कि खादमा अनायत करें, कोई कनीज अनायत करें। तो हजूर ने, मफहूम है बात का, अगर कोई मेरे अल्फाज आगे पीछे हों तो मैं अल्लाह से माफ़ी मांगता हूँ। हजूर ने फरमाया क्या इससे बेहतर चीज़ तुझे ना दूँ? तो फिर हज़रत फातिमा ने अर्ज की, मेरे बाबा जानी, या रसूल अल्लाह, और क्या चाहिए हैं? तो वो लोग आजकल की दुनियादार लोग तो नहीं थे ना। तो फिर हजूर ने फरमाया कि 33 मरतबा सुबहान अल्लाह, और 33 मरतबा अल्हम्दुलिल्लाह, और 34 मरतबा अल्लाह अकबर नमाज के बाद पढ़ा करो। इसीलिए इसे फातिमी तस्बीह या तस्बीह फातिमा कहते हैं। तो बहन इंडिया की ने मुझे जो वजीफा बताया वो भी इससे मिलता जुलता था, इसलिए मैं बता रहा हूं कि इंशाअल्लाह ताला रमज़ान में आप अगर अमल करोगे ना, देखो अगर हम, एक बात है, रमज़ान में एक नेकी करते हैं 70 नेकियां मिलती हैं, और जब हम एक बार कहेंगे या अल्लाह हमें किसी का मोहताज ना करना, 70 बार ये दुआ अब तक जाएगी, फिर अल्लाह ताला 70 माओं से ज्यादा तुमसे प्यार करता है। सोचो फिर कैसे ना हालात अल्लाह चेंज करे। और सबसे बड़ी बात है कि जब हम उम्मीद के साथ, हमें पता हो कि अल्लाह देगा, हमें समझ हो कि देने वाली जात सिर्फ अल्लाह की है, वो वहदहू ला शरीक रब जो है वही जो करता है। ये जो कायनात चल रही है, साइंस बताती है कि ये तरीके हैं, वो तरीके हैं, लेकिन करने वाली जात वो एक ही है, वो एक ही क्रिएटर है। और कई बातें कुरान की अब तो साइंस भी मानती है जी। बिग बैंग जो हुआ था, बड़ा धमाका, और ये इजसाम बने, जो सूरज है, जो सियारे हैं, जो कायनात है, तो इसी तरह और भी बड़े वाकयात हैं। तो बहरहाल अल्लाह की ज़ात ही देती है। और जब हम रमज़ान में एक बार दुआ करेंगे रिज़्क़ की, एक बार दुआ करेंगे दौलत की, एक बार दुआ करेंगे मग़फ़िरत की, तो ये 70 गुना ज़्यादा ताकत रखेगी। और फिर 70 गुना ज़्यादा, माँ से ज़्यादा रब हमारा मोहब्बत करता है। बहरहाल मैं ये अमल आपको बताता हूँ, आपसे गुजारिश है ये याद रखें कि उस औरत का बताया हुआ अमल है, लेकिन मैंने पहले बताया तो फिर उसे याद आनी हुई कि हमने भी किया था, हमारे हालात ऐसे चेंज हुए। कहती है कि मुझे अगर, एक बात है, 50 करोड़ की भी जरूरत हो ना, यानी जरूरत की बात है, कभी कहती है कमी नहीं हुई आज तक। कहती है कि एक बार मैंने वैसे कह दिया आजमाने के लिए
کہ آج میرے لیے آپ نے کم از کم 10 تولے کا بڑا ایک ہار سونے کا لے کے آنا ہے. اس نے خامد کو کہا, اپنے ہسبینڈ کو کہا کہ 10 تولے کا لے کے آنا ہے. کہتی ہے لے آیا. تو میں نے بڑا اسے کہا کہ میں تو مذاق کر رہی تھی. وہ کہنے لگی میں اگر نہ لاتا تو مجھ سے لڑتی, اب کہتی ہوں مذاق کر رہی ہوں, مل جو گیا ہے. بہرحال مختصر بات ہمارے لیے کیا سیکھ ہے کہ اللہ اس وقت پھر ہر معاملات میں تمہاری مدد کرتا ہے, اور خاص کر رمضان میں یہ عمل کیجیے گا. عمل بتاتا ہوں, گزارش ہے اجازت کے لیے ویڈیو لائک کر دیں. چینل پر اگر نئے ہیں چینل سبسکرائب کر کے بیل نوٹیفیکیشن آن کریں تاکہ ہماری ہر ویڈیو ملے. اس ویڈیو کو شیئر بھی کریں اور کمنٹ کیا کریں آپ کہاں سے بلونگ کرتے ہیں. جیسے بنگلور سے اس خاتون ہماری بہن نے کمنٹ کیا, ہمیں پتہ چل گیا, نام پتہ چل گیا. نام تو میں نے نہیں ان کا بتایا, ٹھیک ہے نام نہیں بتانا چاہیے, لیکن اسی طرح ہمیں پتہ چلتا ہے نا. تو عمل اس طرح ہے کہ آپ کو چاہیے رمضان شریف میں 3 کام کریں, بے شک 5-5 منٹ کر لیں. ایک کام کیا کریں, درود پاک پڑھیں. 5 منٹ درود پاک کوئی ٹائم رکھیں, ایک ٹائم نکالیں بھائی بہن میری, ٹائم نکالیں میرے بھائی میرے بہن. نوافل 1-2 پڑھ لیا کریں, کوئی ایک وقت نکال کے. وظیفہ زیادہ 15 منٹ لگیں گے. 5 منٹ درود پڑھا, 5 منٹ استغفار پڑھا. یعنی درود ہے اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انکا حمید مجید. اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انکا حمید مجید. 5 منٹ یہ پڑھا. 5 منٹ استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ. اور 5 منٹ آپ نے, یعنی یہ 2 عمل کرنے کے بعد آپ نے جو 5 منٹ ہے نا وہ کس جگہ پر لگانے ہیں, وہ آپ نے نماز کے بعد تسبیح فاطمہ پڑھنی ہے, کیونکہ یہ آپ کی زندگی کی تھکن کو دور کر دے گی. حضرت فاطمہ نے تو کہا تھا نا کہ ہمیں کوئی کنیز دیں, تو ظاہر ہے تھکن ہے نا, ان کا وہی کاروبار ہے. عورت کا کیا کاروبار ہے, اگر خدا نہ خواستہ وہ کام نہیں کرتی باہر. حضرت فاطمہ کا سوچ کے میں کہہ رہا ہوں, اللہ معاف کرے, لیکن آج کل تو لوگ کرتے ہیں نا کام. بہرحال ان کا کاروبار کیا ہے, وہ گھر میں کام کرتی ہیں, صفائی کرتی ہیں, کھانا پکاتی ہیں, چکی پیستی ہیں. کاروبار زندگی آپ کا آسان ہو جائے گا, تھکن دور ہو جائے گی, کمیاں ختم ہو جائیں گی. ہر نماز کے بعد 33 بار سبحان اللہ, 33 بار الحمدللہ اور 34 بار اللہ اکبر پڑھیں. اور کب یہ پڑھنا ہے, بہتر وقت یہ ہے کہ ہر نماز کے بعد, جب نماز آپ پڑھ چکے تو پڑھیں. بعد میں پڑھنا گناہوں کو معاف کرتا ہے, یعنی جب نماز کے بعد ہم پڑھتے ہیں تو یہ گناہوں کی معافی ہوتی ہے, اور اس سے آپ کو برکت ملے گی رزق میں. جیسے کہ تھکن دور کرنے کے لیے حضرت فاطمہ نے کہا, تو اب ہم ظاہر ہے ہماری تھکن کیا ہے, ہم کاروبار کرتے ہیں, مرد ہیں, یا کوئی خواتین جو ہیں وہ بھی نوکریاں کرتی ہیں آج کل. اللہ معاف کرے, میں وہ جو ہستی ہیں حضرت فاطمہ زہرا, ان کے بارے میں یہ تصور بھی نہیں کر سکتا. یہ غلط ہے کہ ان کا مثال دے کر ادھر میں بات کروں. بہرحال ہمارا جو کاروبار ہے, ہم نوکری کر رہے ہیں, مزدوری کر رہے ہیں, یا دکان ہے, یا ہم فیکٹری میں کام کرتے ہیں, یا فیکٹری کے مالک ہی کیوں نہ ہوں, آپ کی زندگی کی آسانیاں اس میں جو تم مانگا کرو گے اللہ دے گا. یہ عمل باندھ لو. رمضان میں 5 منٹ درود پاک پڑھ کے 5 منٹ استغفار پڑھو, پورے رمضان نہ چھوڑنا, پھر دیکھو کمال. اور یہ تسبیح فاطمہ انگلیوں پر پڑھو, 33 بار سبحان اللہ, 33 بار الحمدللہ اور 34 بار اللہ اکبر ہر نماز کے بعد. تمہیں برکت بھی ملے گی, تمہارے گناہ بھی معاف ہوں گے, اور تمہارے جو حالات ہیں گھر کے بالکل چپو چاند ہو جائیں گے. اب چپو چاند کا مطلب کیا ہے مجھے نہیں پتا, مطلب یہ ہے کہ انشاءاللہ آپ دیکھو گے کہ رب نے آپ کو وہاں سے دیا جہاں آپ سوچ بھی نہیں سکتے. بہت شکریہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.